کربلا دا کفن غریب جڑا کوئی پاوے حسین یاداں دے کربلا دا کفن غریب جڑا کوئی پاوے حسین یاداں دے سر کھلے ویر دے جنازے تے سر کھلے ویر دے جنازے تے بھیڑ آوے حسین یاداں دے کربلا دا کفن غریب جڑا کوئی پاوے حسین یاداں دے کیڑے احسان ہن شریفاں دے دھی تو نکھڑے ہوئے مسافر دے چار سالاں دی دھی کسی کوئی سماوے حسین یاداں دے کربلا دا کفن غریب جڑا کوئی پاوے حسین یاداں دے شبیہ زلجنا کی برآمدگی ہوئی ہے زلجنا دی شبیہ تو پوچھ دے لہونا زین تو مسافر دا کربلا زلجنا دی شبیہ تو پوچھ دے لہونا زین تو مسافر دا کربلا دا کفن غریب جڑا کوئی پاوے حسین یاداں دے کربلا دا کفن غریب تمام آدمی حلقہ بنا کر ماتمی سارے حلقہ بنا کر ماتم کریں حسین یاداں دے کربلا دا کفن غریب جڑا کوئی ماتم ہے ہلکا بنا کر ماتم کرو حسین کا حق ہے اگر ماتم تو ماتم کرو ماتم ماتم جس طرح ماتم کرنے کا حق ہے حسین کا حق ہے اگر ماتم اگر حسین کی ماں کا حق ہے پرسا تو پھر ماتم کرو کربلا دا کفن غریب جڑا کوئی پا کربلا دا کفن غریب جڑا کربلا دا کفن غریب جڑا کوئی پاوے حسین یاداں دے کربلا دا کفن غریب جڑا کوئی پاوے حسین یاداں دے کینے صالحین شریف نکھڑے ہوئے مسافر دے چار سال دھی کسی نے دے چار سال
कोई समावे हुसैनिया दे करबला कफन गरीब जना जावा मेरा घर जलाया लुटिया किस पासे जावा मेरा घर जलाया लुटिया किस पासे जावा आबिद बचावा याग बुझावा आबिद बचावा याग बुझा रोआ किस किस पासे जा घर जलाया किस पासे जावा मेरा घर जलाया किस पासे जावा मेरा घर जलाया किस पासे जावा तो सोनी मारे मैं शाम चलिया बेकफन सारे मैं शाम चलिया बेकफन सारे कबरा बनावा या रसिया पावा कबरा बनावा या रसिया पावा रो आखे जैना किस पासे जावा घर जलाया Oh.
सब लोग वे खण मेरी मेरी दाइया मैं बचावे बिच सावे आई सब लोग वे खण मेरी मेरी दाई खुतबे सुनावाया मुलुकावा खुतबे सुनावाया मुलुकावा रो आखे जैना किस पासे जावा मेरा घर जलाया घर जलाया लुटियारे दामा के जैना किस पासे जावा वीरा दे कातिल खैमे च आ गई है हसन जैनब आबिद नु आके वीरा दे कातिल खैमे च आ गई है हसन जैनब आबिद नु आके हुण जल में जावा पासे जावा मेरा घर जलाया लुटियारे दावा रो अके जैना किस पासे जावा मेरा घर जलाया लुटियारे दावा रो अके जैना किस पासे जावा आजा वे लाल अस गए आजा वे लाल अस गए आजा लाल अस गए सफर तवे दी पैया मेरे हिल हालात अजीब आ जा संगत
बांधी तोड़ी है देखे सुख सो दिया नहीं माया अमड़ी नारज के जाया बेड़ी नारज खड़ाया है सुगरादा खत सुना अकबर ने दी सदा अकबर ने दी सदा सीने में है नैजा अकबर ने दी सदा सीने में है नैजा घोड़े से गिर रहा बाबा संभालना सूखी हुई जबान है गलबा है प्यास का इस हाल में कहां तलक करता भला विवाह मजबूर हूं बाबा अब वक्त ये आया घोड़े से गिर रहा हूं बाबा संभालना अकबर ने दी सदा सलसल सीने पर रहा तो मौला हुसैन ने तड़प कर कहा क्या बात है अकबर अपना हाथ सीने से नहीं हटाते अली अकबर तड़प कर कहते हैं बाबा ये जख्म आप से देखा न जाएगा अरे नज़ा निकालते हुए वो अपना फेरना है दर्द गजब का सदा सीने में है नज़ा
پلک وہ جی سکے گی کیا, سن کر میری صدا کر یہ مرسیا گورے سے گر رہا ہوں بابا سنبھالنا اکبر نے دی صدا سینے میں ہے نیزا گورے سے گر رہا ہوں بابا سنبھالنا خدا آپ کا اس مجلس میں آنا قبول فرمائیں. اس مجلس میں تو عرش سے اس فرش پر شہزادی کونین آتی ہیں. بانی مجلس کی مولا توفیقات میں اضافہ فرمائے اور ملک مرید باد صاحب کے اس منعقد کی ہوئی مجلس کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آپ سب نے مجلس منعقد کی ملتان کے اندر یہ سوچا کہ شہزادی کونین آ جائیں اور پرسا لے جائیں, تو اب حق بنتا ہے کہ بی بی کو اس انداز سے پرسہ دیا جائے جیسے حق ہے. اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر سروں پہ ماتم کر کے سب صدا بلند کریں, فاطمہ زہرا فاطمہ زہرا فاطمہ زہرا فاطمہ زہرا فاطمہ علم سجایا ہے. سنا ہے آتی ہے مجلس میں فاطمہ زہرا, یہ بات سوچ کے فرش عزا بچھایا ہے. کرم یہ مجلس شب کا گھر اور کہاں حسین کی ماں, کہاں غریب کا گھر اور کہاں حسین کی ماں. کرم یہ مجلس شبیر کی آور نہ رسول خدا کے آنے کی, بدل رہی ہے ہوائیں غریب خانے کی, بدل رہی مادم کر کے سارے غریب خانے کی. میرا نصیب کے مہمان ہوئی میری زہرا, کہاں غریب کا
गरीब का घर और कहाँ हुसैन की माँ, कहाँ गरीब का घर और कहाँ हुसैन की माँ। फरिश्ते शाह हो गदागर सभी हैं पेश नजर, है अंबिया की कतारें लगी मेरे घर पर, जन्नत बना दिया बीबी, खुशी ऐसी है जिसने रुला दिया बीबी, खुशी ऐसी है जिसने रुला दिया बीबी। हर एक आश्क ने आंखों से गिरते गिरते कहा, कहा गरीब का घर और कहा हुसैन की माँ। सुनो अदारो, तुम्हारे आंसू कितने कीमती हैं। ये मजलिसे शबीर में बहते हुए आंसू फिरदौस के बागों में सजा देती है जहरा, शहजादी जमीन पर इसे गिरने नहीं देती, बच जाए तो कौसर में मिला दे पाता। ये नौहफानी ये सोजो सलाम और मातम, हमारे अश्क है बीबी के जख्म का मरहम, हमारे अश्क है बीबी के जख्म का मरहम। अगर ना होते वसीला ये मातम हो ना, कहाँ गरीब का घर और कहाँ हुसैन की माँ, कहाँ गरीब का घर और कहाँ हुसैन की माँ। हाँ, ये शहीद की बरसी है, शहीद जव्वार हुसैन साहब की और शहीद मलिक एजाज हुसैन साहब की, मलिक मुश्ताक पहलवान साहब की, और आप तमाम लोग जानते हैं जिसके घर पे किसी का इंतकाल हो जाए, शहादत हो जाए, पूरी दुनिया आती है पुरसा देने के लिए। अब हुसैन की माँ कितनी गरीब है, गिरिया करना मातम करना। जब किसी घर में कोई मर जाए दुनिया गम बांटने को गया फर्शे आजा, जाकिर ने जब मजलिस पढ़ी और हाल रूप सता जो पढ़ा, इतना रोई जहरा, इतना रोई जहरा। फरहान मजहर पढ़ा नौहा शहे मजलूम का, था जिक्र जब आशूर का शबीर पर खंजर चला, इतना रोई जहरा। दोनों हाथ से
मातम करके सारे देते रहे अहले आजा गाजी का पुरसा सरवर का पुरसा अकबर का कासिम का असगर का पुरसा जैनब का कुलसुम फिजा का पुरसा सज्जाद वाली सगीना का पुरसा बाली का पुरसा चादर का पुरसा ओनो मोहम्मद का बाकर का पुरसा नैजों पे रखे हर एक सर का पुरसा बीबी तुम्हारे भर घर का पुरसा दोनों हाथों को दुआ के लिए उठाओ सारे मिलकर दोनों हाथों को दुआ के लिए उठाओ एक ऐसा राज के जिससे गाजी अब्बास तुम्हारी दुआएं जल्दी कबूल करेगा गाजी अब्बास अल्लाह से तुम्हारी हाजात कबूल करवाएगा यही वसीला है सारे मिलकर बोलना है बाबे हवाइज मौला है बाबे हवाइज मौला सकाए सकीना मौला दे के दुआ तो मांग सकीना का वास्ता दे के ये कैसे होगा के अब्बास और अता ना करे ये कैसे होगा के अब्बास और जाके अलम पे जाके सकीना का वास्ता देना फरेरा थाम के गम अपने सब सुना देना जलाना नाम सकीना का एक दिया जाके ये कैसे होगा के अब्बास अरे अदारा करे ये कैसे होगा के अब्बास अरे अदारा करे रिदाए ज़ैनब मुज़तर का वास्ता देना गरीब ज़हरा का शरबत पे फातिहा देना दुआए मांगना हाथों में बालियां रख के ये कैसे हो जाओ तो बच्चों को साथ ले जाओ वहां सकीना का पुरसा दो फिर दुआ मांगो तुम्हारे हक में सकीना जो खुद दुआ कर दे ये कैसे होगा के अब्बास और अता करे जो खुदा मुझको एक घर अपना
रखूंगा घर में सकीना के नाम का हुजरा, अलम पे जा के ये मन्नत तू मान ले रो के। ये कैसे होगा के अब्बास जो तूने मांग ली औलाद और ये सोचा उसे सकीना का सक्का मैं खुद बनाऊंगा। नियत ये कैली जो तूने दुआओं से पहले, ये कैसे होगा के अब्बास बुलंद बस ये अकीदा है मजहरो फरहान हुसैनियों की तो राहत का है यही सामान। जो पंजतन के भिकारी बनो सलीके से, ये कैसे हो सबको करबला है मौला की ज़ारत नसीब फरमाए। खुदा आप सबको इंशाल्लाह, हमारा जो ग्रुप है 9 ट्रेवल एंड टूर अरबईन के लिए इंशाल्लाह रवाना होगा, मैं खुद उसमें शामिल होऊंगा। फेसबुक पर इसकी सारी तफसीलात मौजूद हैं। 9 यानी नंबर वाला 9 लिखना है अपने, 9 ट्रेवल एंड टूर्स अरबईन के इंशाल्लाह जो लोग जाना चाहें वो अभी से रब्ता करें। और इंशाल्लाह अगस्त में हम लोग जा रहे हैं ईरान, इसमें मैं भी खुद साथ होऊंगा, तो वो भी लोग जाना चाहें वो अभी इन्हीं दिनों में रابطہ करें। खुदा आप सबको करबला में भी ये कलाम पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। ऐसे हाथ करबला में बुलंद हो आप सबके और बोले सब, हे बाबे हवाइज मौला, हे बाबे हवाइज मौला, सकाए सकीना मौला। जानते हो जिस सकीना का वास्ता देकर तुम अपनी दुआएं कबूल करवा लेते हो, ये कितनी गरीब थी, कितनी मजलूम थी। शाम द जिंदा रत रोण लाई मां, रत पूजण ली बेण सकीना दा जनाजा। खुदा आलालीन में जगाता फरमाए। शहीद जवार हुसैन पहलवान, शहीद मलिक एजाज हुसैन और मलिक मुश्ताक हुसैन साहब को इस मजलिस का इसाल करते हैं। ये मजलिस का सारा सवाब और इसके बाद इस नौहे के बाद एक फातिहा भी आपने पढ़नी है इन शोहदा के लिए, बानी मजलिस के मरहूमिन के लिए, अपने मरहूमिन के लिए। शाम द जिंदा रत रोण लाई मां, रत पूजण ली बैण सकीना दा जनाजा। कड़िया ने हत्ता ते कड़िया ली बैण दा जनाजा, हत्ता ते चाके सजा दा दिन में को लोगो सजा दा दिन चाही बेटा मैं को लोगो सजादा दे मैं मोई होई मैं चाही बेटा। एक कठड़ी नहीं जनाजा ते हा देना लाई फल दी जा सकीना को ओहा छोला पवाई बहना को लोगो सजादा दे मैं वही हुई चाही बहना। मुझे मेरे सजादे सकीना को कब्र में उतारना चाह, देखा कब्र से दो सोने सोने हाथ बरामद हुए आवाज आई सजा बैठ द जनाज
کٹے میں اکبر آ گیا. اکبر نے دیکھا سجاد خون کے آنسو روتے, پوچھا بھیا کیا بات ہے خون کے آنسو روتے, کیا بھیڑ کی قیدا کو رو دے, کہا نہیں اکبر بھیڑ کی میت کو رو دے, کہا نہیں اکبر سجاد پھرا کیا بھیڑ کے تماچو کا رو دے, کہا نہیں اکبر تو کیا بات ہے سجاد کیوں روتا ہے, سجاد میرا مظلوم مولا اکبر سے مخاطب ہو کر کہتا ہے اکبر انصاف سے کر, کوئی قیدی جے مر وجے ہوندے زیور لہائے, کوئی قیدی جے مر وجے ہوندے زیور لہائے, میں ڈر انہاں رسیاں تے کڑیاں سروں پہ ماتم کرنا. سکینہ بی بی کہتی ہے سجاد سجاد, سکینہ نے دیکھا سکینہ کی قبر سے آواز آئی, واہ قربتا واہ مصیبتا, سجاد کہنے کیا بات ہے سکینہ قبر میں اتنی بے آرام کیوں ہے, سکینہ نے کہا بھیا پورے راستے میں نے کچھ نہیں مانگا, میں نے کوئی سفارش نہیں کی, بس ایک خواہش میری پوری کر شالہ تیرا باکر جیوے. سجاد نے کہا بتا سکینہ کیا بات ہے, کہا سجاد مجھے راستے بھر تماچے لگے, میں نے شکایت نہ کی, مجھے پانی نہ دیا گیا, میں نے شکایت نہ کی, چلتے گھوڑوں سے چلتے ناکوں سے مجھے گرایا گیا, میں نے شکایت نہ کی, اب ایک خواہش ظاہر کرتی ہوں, میری ایک خواہش پوری کر, اب ماتم کرنا. سکینہ کی خواہش کیا تھی؟ سجاد نے کہا بتا سکینہ تیرا بھائی ظالم غربت میں تیری خواہش کو پورا کرے, یہ سننا تھا میری زین. سکینہ کی قبر ہلی ہے, زین کی قبر سے آواز آئی ہے, لٹ شام غریبا مل پو مل پو من چول اصغر دے, اکبر محشے تئی میں چم دی رہا ساں, ایک سورہ فاتحہ مرحوم شہید زوار حسین پہلوان, شہید ملک اعجاز حسین پہلوان, ملک مشتاق حسین پہلوان, جملہ کل مومنات اور ان کے بزرگان کے لیے, اور جملہ کل مومنات و جملہ شہداء ملت جعفریہ کے لیے. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اللہم صل علی محمد و آل محمد. دونوں ہاتھوں کو فضا میں بلند کر کے دعا امام زمانہ سب مل کر پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صل علی محمد و آل محمد, اللہم کل ولیک حجت ابن الحسن صلوات کا علیہ والا آبائی فی حاضر سائت و فی کل سائت ولیاں و حافظاں و قائداں و
وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك توا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.